अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमामी इस्लामी भाई तमामी इस्लामी बहनें अच्छे होंगे। अल्लाह पाक सभी को अच्छा रखे, खैरियत से रखे, शाद व आबाद रखे। आज मैं आपको बताऊंगा कि जादू की 10 निशानियाँ। अगर आपके ऊपर ये निशानियाँ ज़ाहिर हो रही हैं तो समझ लो आपके ऊपर कोई ना कोई जादू करा रहा है। अगर आपके घर में से किसी के ऊपर ये निशानी ज़ाहिर हो जाए, या क्या है आपके रिश्तेदारी में से किसी के ऊपर ये निशानी ज़ाहिर हो जाए, तो समझ लो आपके ऊपर किसी ने कुछ करा दिया है। ठीक है, और ये ऐसी फालतू बात नहीं है। ये कोई ऐसी फालतू बात नहीं है कि भाई जादू कोई चीज़ नहीं होती है। ये जादू तो हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर भी जादू का असर हो गया था, है कि नहीं। हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर भी जादू का असर हो गया था, जिसकी वजह से उनकी तबीयत क्या है, बिगड़ गई थी। ठीक है, तो पता लगा तो जादू का होना ये हकीकत है, जादू हो जाता है। ठीक है, तो अब मैं आपको बताऊंगा एक एक करके जादू की 10 निशानियां। बड़े ध्यान के साथ सुने। अगर ये निशानी आपके साथ जाहिर होती हैं तो समझ लो आपको क्या करने की ज़रूरत है। मैं वीडियो के लास्ट में आपको ये भी बता दूंगा कि अगर जादू का असर हो गया है या किसी पर है तो उसका कार्ड कैसे करना है, उसके सही तरीके से उसको हमें कैसे हटाना है। ठीक है मेरे भाई मेरी बहन, ज़रा तवज्जो के साथ सुने। पहली निशानी ये है कि अगर आंखों के नीचे अगर झाई पड़ रही है और आंखें आपकी हमेशा सुर्ख रहती हैं, तो समझ लो आपके ऊपर जादू का असर हो गया है। जादू का असर हमेशा क्या है, आपकी आंखें सुर्ख रहती हैं, तो समझ लो आपके ऊपर ये जादू की एक निशानी है। ठीक है मेरे भाई मेरी बहन, ठीक है, ये जादू की एक निशानी है। दूसरी निशानी ये है कि जब आप अपने घर से बाहर जाते हैं, जब आप अपने घर से बाहर निकलते हैं, तो क्या है, आपके सर के ऊपर कौवे मंडराने लगते हैं, कौवे घूमने लगते हैं। इसका मतलब ये है कि आप जब भी घर से बाहर निकलते हैं तो आपके सर के ऊपर कौवे आ जाते हैं। ठीक है, बार बार आपके साथ ये मामला दरपेश होता है, तो समझ लो आपके ऊपर किसी ने जादू करा दिया है। ये एक बार नहीं, अगर एक बार कौवे आपके सर पर आ गए हैं तो फिर जादू की निशानी नहीं है, बल्कि आपके ऊपर बार बार कौवे मंडरा रहे हैं, आपके सर के ऊपर बार बार कौवे आ जाते हैं, तो समझ लो ये एक जादू की निशानी है। आपके ऊपर किसी ने टोक टकरा दिया है, किसी ने कुछ क्या है कहते नहीं कि खाने में कुछ मिलाकर दे देते हैं या कुछ किसी में कुछ करा देते हैं, तो ये एक जादू की निशानी है जब आपके सर के ऊपर कौवे हमेशा बार बार मंडराते रहते हैं। ये दूसरी निशानी। तीसरी निशानी ये है कि आपके चेहरे का नूर खत्म होता जा रहा है। जब आपको लगे कि मेरे चेहरे का नूर खत्म होता जा रहा है, बिल्कुल बहुत ज्यादा मेरा चेहरा मुरझा गया है और मेरा दिल नमाजों की तरफ भी नहीं लग रहा है, तो ऐसी सूरत में ये एक जादू की निशानी है। ठीक है, जब आपको लगे कि मेरा मन बिल्कुल दीनी कामों के लिए बिल्कुल हट गया है, दीनी काम करने के लिए बिल्कुल दिल नहीं करता है, ठीक है, नमाज पढ़ने जाने दिल नहीं करता है, या कोई भी दीन के काम में हिस्सा लेने मन नहीं करता बिल्कुल, और क्या है, और आपके चेहरे का नूर खत्म हो गया है, तो ऐसी सूरत में मेरे भाई मेरी बहन ये भी एक जादू की निशानी है। जब आपको ये सूरत ये नजर आए तो समझ जाना कि आपको क्या करने की जरूरत है। और चौथी निशानी ये है कि आप क्या है, अचानक से आपकी तबीयत बिगड़ जाती है। बिगड़ने के बाद आपने बहुत ज़्यादा चेकअप करा दिए हैं, बहुत ज़्यादा क्या है, आपने डॉक्टरों को दिखा दिया है, लेकिन क्या है, आपकी तबीयत तो खराब हो रही है लेकिन रिपोर्ट के अंदर कुछ भी नहीं आता है। जब रिपोर्ट आती है तो उसके अंदर कुछ भी नहीं, बीमारी नहीं आती है। तो ऐसा होता है ना, लोग बीमार तो हो जाते हैं लेकिन कोई क्या है, ऐसा होता है कि बिल्कुल क्या है, बहुत ज़्यादा डॉक्टरों को दिखाने के बाद भी उनके जिस्म के अंदर कोई बीमारी नहीं आती है। तो ऐसी सूरत में दवाई भी काम नहीं करती है, दवाई नहीं लगती है, तो समझ जाना ये भी एक जादू की निशानी है, ये भी एक जादू की निशानी है। और पांचवी निशानी ये है कि अचानक से आप अच्छा खासा क्या है, आपकी खुराक भी थी और अच्छा खासा आपका वजन भी था, आप तंदुरुस्त थे, लेकिन अचानक से ही आपका वजन घटने लगा, आपका वजन घट गया है। ठीक है, और आपका खाना भी आपको मज़ा नहीं लग रहा है। ठीक है, और खाना भी आपसे नहीं खाया जा रहा है,
تو ایسی صورت میں سمجھ جانا اچانک سے یہ مصیبت آتی ہے تو یہ بھی ایک جادو کی نشانی بتائی ہے، یہ بھی ایک جادو کی نشانی ہے، ٹھیک ہے۔ اچانک سے آپ کا وزن کم گھٹتا جا رہا ہے، وزن کم ہوتا جا رہا ہے، اور کھانا بھی آپ بہت نہ کے برابر کھا رہے ہیں۔ نمبر 6، جب آپ گھر سے نکلتے ہیں یا کہیں سے آتے ہیں تو آپ کو دیکھ کر کتے بھونکتے ہیں بہت زیادہ۔ یہ ایک بار کا معاملہ نہیں ہے، یہ بار بار آپ کے سامنے معاملہ آتا ہے کہ جب بھی میں گھر سے نکلتا ہوں تو کتے بھونکنے لگتے ہیں، جب بھی میں گھر سے باہر جاتا ہوں تو مجھے دیکھ کر کتے بھونکنے لگتے ہیں۔ تو یہ معاملہ آپ کے ساتھ میں درپیش آ رہا ہے، تو آپ توجہ کیجئے گا، آپ غور کیجئے گا کہ آخر کار یہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ اس کی آپ کھوج بین کیجئے گا، اس کا پتہ لگائیں کہ مجھ سے ہی کتے کیا ہے اتنا کیوں بھونکتے ہیں، مجھے دیکھ کر ہی کتے کیوں بھونکتے ہیں۔ تو میرے بھائی یہ بھی ایک جادو کی نشانی بتائی ہے کہ بار بار جب کیا ہے کتے بھونکتے ہیں کہ انسان کو، تو سمجھ لو یہ بھی ایک جادو کی نشانی ہے۔ اور نمبر 7، بار بار کام میں رکاوٹیں آنا۔ جب بھی آپ کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں تو آپ کا کام بند ہو جاتا ہے، آپ کا کام نہیں چل پاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جب بھی کام میں آپ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، آگے بڑھنے کا آپ اپنا کاروبار بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، تبھی آپ کو ناکامی مل جاتی ہے، تبھی آپ کا کام بند ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اچانک سے ہی کیا ہے آپ کا کاروبار گرنے لگتا ہے، ایک دم آپ کا کام بند ہو جاتا ہے، یہ بھی ایک جادو کی نشانی ہے۔ نمبر 8 کیا ہے، کاروبار کے اندر بالکل بندشیں لگا دی، کاروبار کے اندر بندشیں لگ گئیں، رکاوٹیں ایسی آ گئیں کہ کبھی کسی نے کچھ رکھ دیا ہے، کبھی دکان کے سامنے کسی نے کچھ کرا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو سمجھ لو ظاہر سی بات ہے، یہ تو بالکل جادو کی ایک بڑی نشانی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی دکان کے سامنے آپ کے کاروبار جہاں کر رہے ہیں، اگر اس کے سامنے یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں، آپ کو نظر آ رہی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑی جادو کی نشانی ہے۔ اور نمبر 9، اکیلے باتیں کرنا۔ جب انسان اکیلا ہوتا ہے تو وہ کیا ہے خود سے باتیں کرنے لگتا ہے، ٹھیک ہے، خود سے ہی باتیں کرنا، ادھر ادھر کی باتیں زبان سے نکالنا، اپنی زبان سے کچھ نکالنا، ٹھیک ہے، الٹا سیدھا بکنا، تو یہ بھی ایک جادو کی نشانی۔ نمبر 10، جسم کے اندر چڑچڑاپن رہنا۔ ہمیشہ جسم کے اندر چڑچڑاپن رہتا ہے، ہمیشہ جسم کے اندر کیا ہے چڑچڑا سا پن رہتا ہے، بالکل جسم کے اندر سستی رہتی ہے، تو سمجھ لو یہ بھی ایک جادو کی نشانی ہے۔ یہ 10 نشانیاں میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان میں سے اگر کوئی بھی نشانی آپ کو لگے، آپ کے جسم میں آپ کو نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کیا کریں، اس کا توڑ کیا ہے؟ جادو کا اثر جب ہو جائے، ٹھیک ہے، جب یہ نشانی دکھائی دے تو آپ کو کرنا ہے 3 مرتبہ یہ پڑھنا ہے، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ یہ 3 مرتبہ پڑھیں، اور اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد آپ کو پانی پر دم کرنا ہے اور اس کو پی لینا ہے پانی کو، ٹھیک ہے۔ اور کیا ہے اس پہ تیل پہ دم کرنا ہے، سرسوں کے تیل پر دم کریں اور کیا اپنے سر میں لگا لیں، ٹھیک ہے، اور اسی تیل کو کیا ہے کھائیں، انشاءاللہ الحمدللہ بالکل جو پریشانی آپ کو آ رہی ہے، جادو کی جو نشانی ظاہر ہو رہی ہے، انشاءاللہ الحمدللہ وہ ختم ہو جائے گی، وہ دور ہو جائے گی، ساری بلائیں، سارے جنات، سارے عاصب وغیرہ آپ سے ختم ہو جائیں گے۔ آپ کو جو پریشان کر رہے ہیں الحمدللہ، یہ جو قل شریف ہے، قل هو اللہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ان کا دم کر کے آپ پانی پئیں گے تو الحمدللہ ضرور آپ کو کامیابی ملے گی۔ اس ویڈیو کو میرے بھائی زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کر دینا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔